अब 11वीं जमात में पता चला कि ये पिज्जा भी कोई चीज होती है, बर्गर भी कोई चीज होती है। हमारे यहाँ सेब तब आता था जब कोई बंदा बीमार होता था। हमारे यहाँ किन्नू खाया जाता था क्योंकि घर का होता था, तरबूज खाया जाता था क्योंकि घर का होता था। यही 2-3 फ्रूट हमें पता थे। तो इसमें से निकल के शहबाज गिल पढ़ते पढ़ाते पीएचडी की शहबाज गिल ने लीडरशिप में, क्योंकि शहबाज गिल के बड़े ख्वाब थे। 30 स्टूडेंट थे मेरे साथ। मेरे प्राइमरी स्कूल में 5वीं जमात में जब हम पास आउट हुए तो 30 स्टूडेंट थे। उन 30 में से एक हमारी बहादुर पाकिस्तान बहरिया के अंदर सिपाही के तौर पर 10वीं जमात के बाद दाखिल हो गया और दूसरा शहबाज गिल। बाकी उन 30 में से किसी ने मैट्रिक पास नहीं की। तो शहबाज गिल ने बड़े ख्वाब देखे। शहबाज गिल सोचता होता था, फिल्में देखता था हॉलीवुड की कि अमेरिका की भी यूनिवर्सिटियां हैं। शहबाज गिल एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाने गया, मैं नाम नहीं लूंगा, प्राइवेट यूनिवर्सिटी थी इस्लामाबाद की। उन्होंने मेरा इंटरव्यू लिया, इंटरव्यू में मैं नंबर 1 आया। वो अभी भी प्रोफेसर साहब हैं, एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं। बाद में मेरी उनसे बड़ी दोस्ती बनी, लेकिन उनको किसी की सिफारिश थी तो उन्हें वो बंदा सिलेक्ट करना पड़ा। तो मेरा दोस्त जो मुझे साथ लेके गया था वो मुझे बाहर पूछता है कि नहीं बात बनी। मैंने कहा नहीं, यूनिवर्सिटी बहुत छोटी है, मुझे ऐसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाना है जिसके कॉरिडोर लंबे हों ताकि मेरा कोट उड़े जब मैं उसमें चलूं। तो ये राणा साहब हाई कोर्ट में चलते हैं ना, तो इनके कोट उठते हैं। तो मैंने फिल्मों में देखा था कि प्रोफेसर्स के कोट होते हैं, वो पहनते हैं और वो कोट उठते हैं। तो वो ख्वाब देखता था पीएचडी की लीडरशिप में, अपने पैसों से, किसी स्कॉलरशिप के बगैर। पोस्ट डॉक्टरेट करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने स्कॉलरशिप दिया। जरदारी साहब बैठे हुए थे उस टाइम, उन्होंने कहा सैलाब आ गया, पैसे खत्म हो गए, गिल साहब तो कोई पैसा नहीं देना। सो अपनी चीजें बेच के, अपनी प्रॉपर्टी बेच के मैं पोस्ट डॉक्टरेट करने के लिए अमेरिका चला। अमेरिका की दूसरी बड़ी यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉय अर्बाना शैम्पेन, और पूरे अमेरिका में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स होस्ट करने वाली, जिस यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल स्टूडेंट पूरे अमेरिका में सबसे ज्यादा हैं, वो यूनिवर्सिटी है। जिस यूनिवर्सिटी में मैंने पढ़ने का ख्वाब नहीं देखा था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने करम किया और टाट स्कूल वाला बच्चा वहां पर 30 साल की उम्र में प्रोफेसर बन गया। पढ़ाना शुरू हुआ तो हम लोअर मिडिल क्लास से मिडिल क्लास में आ गए, हमारे यहाँ आसूदगी हो गई। अभी मैं अपने करियर के पीक तो मैं उसे नहीं कहूंगा, थोड़ा सा ऊपर था। तो मैं पाकिस्तान आता था बाकायदगी से, क्योंकि मैंने वहां की नेशनलिटी नहीं ली हुई थी। तो मेरी खान साहब से मुलाकात हुई, उन्होंने दावत दी, असद उमर साहब, खान साहब, उन्होंने दावत दी कि पाकिस्तान के लिए बड़ा जरूरी है कि पढ़े लिखे मिडिल क्लास के लोग आए। पाकिस्तान को लूट लिया गया है यहाँ की अशराफिया ने। आप जैसे लोग जो अपने मसाइल से निकले हुए हैं, आपको इन मसलों का पता है। मेरे जैसा बंदा जो बस पे बैठ के कॉलेज जाता था, मैं यहाँ वो टिपिकल सियासतदानों वाली आपके साथ नहीं करता। सारे लोग मेरे जानने वाले, मैं आपको 10 नाम बता देता हूँ जो मेरे साथ पढ़ते थे। गाँव से होंडा CD70 के ऊपर बैठ के गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद आते थे, 25 किलोमीटर का सफर था हमारे साथ, क्योंकि वो कॉलेज सबसे अच्छा था। साथ पढ़ने वाले बच्चे ज्यादातर अशराफिया के थे। और हम जब आते थे, पहला लेक्चर 8 बजे शुरू होता था तो 1 घंटा लगता था टांगे गर्म करने में। टांगे अकड़ी होती थी जब मोटरसाइकिल से उतरते थे, खड़े नहीं हुआ जाता था सीधा। इसलिए कहता हूं कि मैं मिडिल क्लास से हूं। मैंने वो सब कुछ देखा हुआ है, सहा हुआ है, बर्दाश्त किया हुआ है। उसके बाद पार्टी में आ गए। पार्टी में पहले 3 साल तो हमारी सोशल मीडिया ही हमें गालियां निकालती रही, पैराशूटर पैराशूटर। 2002 से खान साहब को सपोर्ट कर रहा हूं। यूनिवर्सिटी ने पहली दफा वीलॉग करना सिखाया 2010-11 में, आपने नाम नहीं सुना होगा। स्टूडेंट्स की मदद के लिए वहां पर वीलॉग करना सिखाया कि क्लास पढ़ाने के बाद जो उनके सवाल रह जाएं वो आप वीलॉग में बताएं उन्हें। तो मुझे अभी भी याद है, मैंने अपना बोंडा से वीलॉग रिकॉर्ड कराने शुरू किए इमरान खान की मदद में। अभी भी यूट्यूब पे उस जमाने के पड़े हुए हैं। उसके बावजूद यहां आया तो पहले 3-4 साल जो हमारे सो कॉल्ड पार्टी के वारिस हैं, उन्होंने कहा जी ये तो पैराशूटर है, ये कहां से आ गया। उस नफरत को बर्दाश्त किया अंदर से। बाहर के शराफिया की तो नफरत थी, अनकन्वेंशनल था। आपके साथ भी वैसे ही डील करता था, हामिद मीर साहब के साथ भी और कामरान शाहिद के साथ भी। तो मेरे लिए आप सारे साहबी थे, तड़ाक करके जवाब देता था जो मुझे आता था। यही मेरी एकेडमिक लाइफ ने मुझे सिखाया था, क्योंकि अमेरिका में बच्चा आपसे खुल के सवाल करता है, आपका नाम लेके सवाल करता है। आप तैयारी करके क्लास में नहीं गए तो वो आपको उसी टाइम बता देता है। वहां आप जनाब लिहाज के चक्कर में आप गलत पढ़ा के नहीं आ सकते। आप ये नहीं कह सकते कि आज समोसे खाने का दिल है, क्लास नहीं पढ़ाना। आपको वक्त पे जाना है, पूरा काम करके वक्त पे निकलना है। मेहनत की, माँ बाप की दुआएं थी, दोस्तों की दुआएं थी, आप लोगों की बहुत सारों की मेहरबानियां थी। मैं पॉलिटिकल लाइफ में आगे चलता गया, वज़ीर आज़म के दफ्तर में पहुंच गए, वहां भी काम किया। लेकिन जहां जहां मैंने काम किया, मेरे कंधों पर 29 लोगों का वजन था हमेशा। शहबाज गिल ने इसलिए फेल नहीं होना था और ना कभी इंशाल्लाह होगा
क्योंकि वो उन 30 लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा था यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉय अर्बाना शैम्पेन में भी, वो उन 30 लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा था यहां चीफ मिनिस्टर ऑफिस में भी, वो उन 30 लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा था प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के ऑफिस में भी। शहबाज गिल के कंधों के ऊपर उन 30 लोगों की ख्वाहिशें थी बात, क्योंकि उनमें से बेचारे ज्यादातर तो उधर चारा डाल रहे हैं, उन्होंने कभी शहर नहीं देखा, उनके पांव की एड़ियां फटी हुई हैं, कभी वो वैसलीन नहीं लगा सके। मैं वो टिपिकल सियासतदानों वाली बातें नहीं कर रहा जी, मेरे घर में ये नहीं है, मेरे इलाके में ये नहीं है। मैं जो बातें कर रहा हूं, मेरे साथ 2-4 लोग चले, मैं अपने क्लास फेलो से आपको मिलवा देता हूं। सो उन तमाम लोगों का बोझ लेके मैं खड़ा था, क्योंकि मैंने जीतना था, मैंने उनके लिए जीतना था, ताकि आगे उनके बच्चे सोचें कि इस गांव में पैदा होके स्टार्ट स्कूल में पढ़ के आपका जहां दिल करे आप वहां पहुंच सकते हैं। और मैं पहुंचा। मैंने अमेरिका में, ये रांझा साहब बैठे हुए हैं, बताएंगे, अमेरिका में जाके डॉक्टर्स तो हमारे सेटल हो जाते हैं, टेक्निकल एजुकेशन, वो भी बहुत बड़ी बात है, छोटी बात नहीं है। लेकिन अमेरिका में पाकिस्तानी पढ़ा हुआ प्रोफेसर आप ढूंढ के दिखा दे मुझे। अशराफिया का बच्चा तो होगा अमेरिका की किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ा था, किसी गरीब आदमी का बच्चा आपको एक आदमी मिलेगा अमेरिका की यूनिवर्सिटी, और वो भी अमेरिका की टॉप यूनिवर्सिटी के अंदर। मैंने अपने ख्वाब देखे, मैंने अपने ख्वाबों के लिए मेहनत की, मैं अपने ख्वाबों के लिए रात दिन जागा, मेरी फैमिली मेरे साथ खड़ी हुई, मैंने अपने ख्वाब जिए। उसके बाद मैंने एक और ख्वाब देखा, मैंने ख्वाब देखा कि पाकिस्तान को हमने बदलना है, मेरे जैसे लोगों को आगे आना है। हसन और हुसैन को हमारे मसले नहीं पता, वो बस की छत पर बैठ के नहीं गए कभी भी बोर्ड का एग्जाम देने के लिए। हसन और हुसैन को नहीं पता कि अगर आपका कॉलेज में मेरिट पे दाखिला नहीं हो रहा तो आपने देहाती कोटे पे कैसे दाखिला लेना है, वो मुझे पता है। सो इसलिए मुझे लगा कि मेरे जैसे बंदे को आना चाहिए। मेहरबानी इमरान खान की कि उसने मौका दी। मैंने अमेरिका में अपनी वो तनख्वाह जो आज शायद 60-70 लाख बनती होगी महाना, जब छोड़ के आया था तो 35-40 लाख बनती थी, जो एक मेरी तरह के मिडिल क्लास का ख्वाब हो सकता है। कहा जाता है जो आपके फार्म हाउस है आपका वो है, और भाई लूट के नहीं, वहां मेहनत से कमाया था। जो कुछ भी है, लोग इल्जाम तो पाकिस्तान में सब सियासतदानों पे लगते हैं और वो इल्जाम कभी प्रूव नहीं होते। मेरा आपको चैलेंज है कि मेरे पे अल्लाह के करम से अजान हो रही है, इल्जाम लगा के दिखाएं कि मैंने करप्शन की है। अगर पार्टी के 5 सबसे आप ऑनेस्ट बंदे निकालेंगे तो मैं उन 5 में एक हूंगा, और अगर गलत कह रहा हूं तो कोई सामने आए और इल्जाम लगाए। पंजाब में 1 साल रहा हूं, फेडरल में मैं 3 साल रहा हूं, 2.5-3 साल। कोई एक ऑफिसर खड़ा होकर बताए मैंने एक ट्रांसफर, एक पोस्टिंग, एक सिफारिश के लिए किसी को फोन किया अपनी जात के लिए। अगर कोई बुजुर्ग आ गया है, अगर किसी के साथ जुल्म हो रहा है पुलिस की तरफ से, किसी सहाफी का मसला है, तो बिल्कुल वो रफाए आमा के लिए किया, अपनी जात, अपने रिश्तेदारों, अपने किसी अजीज का काम किया हो। मैंने तो कभी अपने किसी अजीज की इमरान खान से तस्वीर नहीं बनाई। चीफ ऑफ स्टाफ होने के बावजूद मेरे किसी दोस्त की तस्वीर दिखा दे, मेरे किसी फैमिली मेंबर की, मेरे भाई की, मेरी बीवी की, मेरे किसी इंसान की तस्वीर दिखा दे इमरान खान के साथ। मैंने एक ही चीज सीखी थी, पूरा तोलो। जब मेरे पे जिम्मेदारी थी मैंने पूरा तोला। मैंने अमेरिका में एक आर्टिकल लिखा, मेरे दादा एक अनपढ़ थे, चौधरी इस्माइल गिल। जब पाकिस्तान बना, इधर मजाक उड़ाया गया, इनकी दादी आलू पालक पका रही थी गर्मियों में। हम अमृतसर वाले हर चीज की वड़ियां बनाते हैं। सर्दी उधर तक फ्रिजें नहीं होती थी, सर्दियों की आपकी जो सब्जियां हैं वो गर्मियों में इस्तेमाल होती, गर्मियों की सब्जियों। अब आप हमारा क्योंकि उधर बॉर्डर बंद है, हमें पता नहीं इस कल्चर का। अमृतसर से जो लोग आए वो भी घरों में बनाते हैं, तो आपको इस बात का क्या पता कि हम गर्मियों में भी साग खाते थे, हम गर्मियों में भी आलू मटर हमारे पास होते थे, क्योंकि हम उसका जैसे आप अचार बनाते इसी तरीके से वो सब्जियां भी सिक्योर हो जाती थी। बहरहाल इस बकवास पे मैं क्या जाऊं, मैं वापस आता हूं कि मेरे दादा बहुत परेशान थे कि उन्होंने पाकिस्तान आना है कि नहीं। ये मैंने आर्टिकल लिखा था अमेरिका में, दोबारा पब्लिश करूंगा। ये लिखा था जब आदित्यनाथ योगी के क्या नाम है उसका, जो यूपी का चीफ मिनिस्टर बना, जब उसने कहा कि मुसलमान चले जाएं, तो मैं अमेरिका में प्रोफेसर था पाकिस्तानी, तो मैंने एक आर्टिकल लिखा था अमेरिका की अखबार में। मेरे दादा बहुत परेशान थे कि उन्हें पाकिस्तान जाना है कि नहीं, क्योंकि सब कुछ छोड़ के जाना पड़ना था। उन्होंने फैसला लिया था और वो सारी उम्र जब तक यहां थे, जितनी देर जिंदा रहे, तो वो पूछते रहे, अनश्योर थे कि मैंने सही फैसला किया था कि नहीं। उसको देश कहते थे जब भी बात सुनाते, सभी के आपके बुजुर्ग जितने, वो देश कह के बातें सुनाते थे, आपको पता है। तो वो अनश्योर थे कि मुझे वहां जाना है कि नहीं जाना, छोड़ के आना चाहिए था कि नहीं। तो मैंने अमेरिका में बैठ के जवाब दिया था कि दादाजी आपका फैसला दुरुस्त था, अगर आज आप इंडिया में होते तो आपको आदित्यनाथ योगी जो है वो आपको 2-3 हजार रुपए देता, कहता टिकट पकड़ो और लाहौर जाओ। आपने अच्छा किया था, पाकिस्तान आ गए थे। वहां मुसलमानों के लिए पनाह नहीं है, घर नहीं है। लेकिन अगर मेरे दादा को यह पता होता कि मेरा पोता सारी मेहनत करके हर जगह पहुंचेगा, फिर उसे नंगा करके मारा जाएगा,
تو شاید وہ دوبارہ سوچتے کہ میں نے جانا تھا کہ نہیں. اور مجھے اگر امریکہ میں یہ لکھتے ہوئے پتا ہوتا اور اگر مجھے آتے ہوئے یہاں پتا ہوتا کہ میں پاکستان بدلنے جا رہا ہوں. آپ نے دیکھا ہماری پارٹی میں میں اپنی پارٹی کے ہر شخص کا احترام کرتا ہوں جو آج عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. عمران خان جان کی بازی لگا رہا ہے اس قوم کے لیے. جو اس کے ساتھ کسی بھی طرح سے کھڑا ہے میں اس کے پاؤں کی دھول کے برابر بھی نہیں ہوں. لیکن آپ نے ایک سوال پوچھا اپنے آپ سے. گرفتاریاں تو بہت ہوئی, پرچے بھی بہت ہوئے. وحشی قسم کا جو میں بیان نہیں کر سکتا یہاں آپ کو, وہ تشدد صرف شہباز گل پہ. آواز بند صرف شہباز گل. 16 دن گھر والوں سے, دوستوں سے, کسی سے ملنے نہ دیا گیا, وہ صرف شہباز گل کو. عدالتوں میں ٹرائل چل رہے, تیزی سے یہاں 3 سال فرد جرم عائد نہیں ہوئی. میرے پہ 2 مہینے کے اندر فرد جرم عائد کرنی جس میں سزائے موت ہے, جس میں عمر قید ہے. کیوں؟ کیونکہ میں اس اسماعیل گل کا پوترا ہوں جو لوور مڈل کلاس سے تھا, ان پڑھ تھا, وہاں سے اٹھ کے یہاں آ گیا تھا. اس کی یہ غلطی تھی. ہندوستان کے اندر یہی 124A جو دفعہ ہے, اس کے اوپر لوگوں کے اوپر مقدمات کیے گئے اور سب سے زیادہ مسلمانوں کو غداری کے جرم میں جیلوں میں ڈالا گیا. ہندوستان کی سپریم کورٹ نے آخر تنگ آ کے اس قانون کو انگریزوں کا کالا قانون کہہ کے بند کر دیا. آج ہندوستان کے اندر کسی کے اوپر اس دفعہ کے اوپر پرچے نہیں ہو سکتے, اور میرے اوپر 2 درجن غداری کے پرچے دے دیے. میں کہاں سے غدار ہوں؟ میرا باپ کہاں سے غدار ہے؟ میرا دادا کہاں سے غدار ہے؟ ہم اپنا سب کچھ چھوڑ کے اس ملک میں 2 دفعہ ہجرت کی ہم نے. میرا دادا سب کچھ چھوڑ کے آیا, مجھے موقع ملا, میں دنیا کے سب سے سپر پاور میں گیا, وہاں کی سب سے بڑی یونیورسٹی میں گیا, میں ٹاپ سیلری لے رہا تھا, اپنے سارے مٹیریل خواب جی سکتا تھا, سب کچھ چھوڑ کے, اپنی فیملی وہاں چھوڑ کے میں یہاں آیا. مجھے سب نے منع کیا, مجھے پچھتاوا نہیں ہے, میں اس کی قیمت دے رہا ہوں. لیکن آپ کو بتا رہا ہوں, اوورسیز پاکستانیوں کو بتا رہا ہوں, آپ کو یہ بخار نہیں ہونا چاہیے. میں نے آج رانجھا صاحب کو بتایا, ان کو بھی بڑی چل ہے یہاں سیاست کرنے کی. میں نے کہا آپ کو یہ بخار نہیں ہونا چاہیے, چپ کر کے وہاں اپنا کام کریں, پاکستان کی مدد کرنی, وہاں سے پیسے بھیجیں. خبردار, آپ مڈل کلاس کے لوگوں نے سوچا کہ آپ سیاست کر کے ان وڈیروں کے برابر بیٹھ سکتے ہیں, کیونکہ میں ان سے ڈرتا نہیں تھا, میں برابر کے جواب دیتا تھا, میرے اندر خوف نہیں تھا. میں ان وڈیروں کی اولاد کو برابر ٹی وی پہ ٹکرتا تھا. مجھے تب بھی دھمکیاں دی جاتی تھی. میں واحد ہوں پی ٹی آئی میں جس نے پی ٹی آئی کی حکومت میں آپ سب کے سامنے ہائی کورٹ میں کیس بکتے, منہ پہ سیاہی ڈلوائی, انڈے کھائے, جوتے مارے گئے. مجھے میری اپنی حکومت, میرا اپنا چیف منسٹر, میری اپنی پولیس مجھے پروٹیکٹ نہیں کر سکی تب. کیوں؟ کیونکہ میں مڈل کلاس سے تھا. یہاں آپ کسی اور کی حکومت میں کسی شہزادے کو ہاتھ لگا کے دیکھیں, ایسی کی تیسی آپ کی. غریب کو تو ایسے اٹھاتے ہیں, غریب کو تو ایسے اٹھاتے ہیں, مڈل کلاس کے بندے کو تو ایسے اٹھاتے ہیں جیسے اس کا کوئی حق ہی نہیں ہے. ایف آئی آر دیتے ہیں, میں دیکھتا ہوں اس میں جو دفعات لگی ہوئی ہیں, اتنی تو جماعتیں نہیں میں نے پڑھی ساری زندگی میں جتنی آپ نے دفعات لگا دی میرے اوپر, اور میرے بیانوں کو اپنی مرضی سے توڑ مروڑ کر پیش کیا. آپ کہتے میں نے یہ گناہ نہیں کیا, نہیں آپ نے کیا ہے. زبردستی ہے آپ کے اوپر کہ آپ نے کیا ہے گناہ. اب کیا ہو رہا ہے؟ چھپا کے ایف آئی آر دی جا رہی. اگر میں پوائنٹ آؤٹ کرتا ہوں کہتے پارٹی چھوڑ رہا ہے. لوگ اپنے ویلاگز کے ویوز بڑھانے کے لیے شہباز گل پارٹی چھوڑنے کی سوچ رہا ہے. شہباز گل نے اپنا سب کچھ جلا دیا اس ملک کے لیے, عمران خان کے ساتھ ابھی بھی کھڑا ہے, پارٹی چھوڑنے کے لیے کھڑا ہے. سو اس لیے میں آج کی پریس کانفرنس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات آپ سے کرنے جا رہا تھا وہ اب کرنے جا رہا ہوں. میرے اوپر ایک بلوچستان میں ایف آئی آر دی گئی جس کو ہم نے وہاں پر وکلا ہائر کیے. عام بندے کے لیے عام بات, امیر آدمی کے گھر میں کوئی بیمار ہو جائے نا, عام بات ہے. ڈرائیور ہوتا ہے, مینیجر ہوتا ہے, ہاسپٹل فون ہو جاتا ہے, وہاں سب کچھ تیار ہو جاتا ہے. یہ پیچھے اسلم صاحب کھڑے ہیں, ان سے پوچھیں ہمارے جیسے فیملیوں میں جب کوئی بیمار ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ پہلا فکر پہنتی ہے پیسے کتوں لے آنے نے. چلیں ٹھیک ہے, میں آپ لوگوں میں سے اسودہ ہو گیا امریکہ جانے میں, لیکن جانتا تو ہوں نا یہ سارے مسئلے. اسی طرح جب کیس بنتا ہے نا غریب آدمی پہ, مڈل کلاس پہ, تو اس کو پتا ہوتا ہے میں نے اس عدالت میں پہنچنا کیسے, میں نے وکیل کہاں سے کرنا ہے, میں نے اس مقدمے کو کیسے لڑنا ہے. کہ آپ کا وہ اشرافیہ کا نیٹ ورک نہیں ہے جس نے آپ کو پروں میں چھپا لینا ہے. بلوچستان میں کیس ہوا, بلوچستان کی ہائی کورٹ میں گئے, بلوچستان کے جج صاحب آرڈر کر رہے ہیں کہ اگر کوئی اور ایف آئی آر ہے شہباز گل پہ تو وہ لے آؤ. بلوچستان کے جج صاحب کے ساتھ جھوٹ بولا جاتا ہے, ایف آئی آر نہیں لائی جاتی ان کے سامنے, جو ہوتی ہے اسے وہ قانون کے مطابق کویش کرتے ہیں اور ایک ایف آئی آر کر کے چھپا کے رکھی جاتی ہے تاکہ جب اسلام آباد میں کورٹ کی تاریخ بھگتنے جائے اس کو پھر دبوچ لو, کیونکہ اسماعیل گل کا پوترا ہے نا, یہ کون سا کسی نواب کا پوترا ہے, دبوچ لو دوبارہ. لاہور کے ہائی کورٹ میں آتا ہوں, میرا سلام ہے ججز کو, اللہ کی قسم جتنے پیشنس کے ساتھ اس ملک کے ججز کوشش کر رہے ہیں اس ٹائم, شاید ہی کوئی اور کر رہا ہو, لیکن جو پورا نظام بنا دیا گیا ہے, یہ جو اس ٹائم حکومت بیٹھی ہوئی ہے, ان کی جو ہٹ درمی ہے, جس طرح ججز کے فیصلوں کو یہ بریک کرتے ہیں, جس طرح اس کو روکتے ہیں, اس کا کہیں مظاہرہ ہم نے نہیں دیکھا. پہلے 6 کے قریب ہیئرنگز ہوئی, ہر دفعہ جج صاحب نے کہا لائیں کون سی ایف آئی آر ہے,
झूठ बोले गए, नहीं बताया गया। अभी पिछली हियरिंग में भी एफआईआर की पूरी तफसील नहीं दी गई, सिर्फ यह बताया गया कि हां जी बलूचिस्तान में एक और एफआईआर है। तो मेरा सवाल है, ये बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जो ऑनरेबल जज का फैसला था कि कोई और एफआईआर है तो सामने लाएं, उसकी बेतौकीरी करने की जुर्रत किसकी हुई है? मैं तो चलो मिडिल क्लास हूं, मेरी तो आप बार बार करेंगे, मैं तो एक गद्दार आपको मिल गया हूं, मुझे तो आप दो डालेंगे तो दो डालें, लेकिन कम से कम इससे दो फायदे होंगे। एक तो मेरे जैसे किसी और को अमेरिका में बैठे बुखार नहीं होगा, वो दोबारा इधर को नहीं चढ़ेगा। आप लोगों के दो ही काम है, उधर से आईफोन खरीदें 8-7, शैम्पू खरीदें, बॉडी वॉश खरीदें, इधर के लिए और तोहफे खरीदें, बैग बनाएं, इधर हंस के तस्वीरें खिंचवाएं और वापस दफा हो जाएं। इधर हक मत मांगिएगा अपना बराबरी का, क्योंकि आपको आदतें पड़ी हुई हैं वहां की, आपको जुकाम हुआ हुआ है वहां का, वहां आपको दी जाती है बराबर की इज्जत। यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉय में मुझे कोई गद्दार नहीं कह सकता था अमेरिका का, हालांकि मैं अमेरिका का शहरी नहीं था, मैंने अमेरिका के साथ वफादारी का हल कभी नहीं दिया था, लेकिन वहां मैं खुल के बात करता था, मुझे कोई गद्दार नहीं कह सकता था। लेकिन जिस मुल्क में मेरे दादा ने अपना सब कुछ छोड़ के पांव रखा, जिस मुल्क के लिए सब कुछ कुर्बान किया, वहां पर एक दफा नहीं 2 दर्जन गद्दारी के मुकदमात है मेरे ऊपर। पूछा भी नहीं जा रहा, कोई जालिम पूछ भी नहीं रहा कि शहबाज गिल इनको लड़ लोगे। अब आपने अगर मुझे उम्र कैद या आपने मुझे सजाए मौत देनी, वो तो एक पर्चे में ही दे लोगे, तो 2 जान छुड़ाओ। आपने मुझे सजाए मौत देनी, दे दे, जान छुड़ाएं, क्योंकि मैं इस जिल्लत की जिंदगी में सजाए मौत से कम आपसे नहीं लूंगा। देनी है तो अब आपको मुझे सजाए मौत देनी है, मैं अदालत से मांगूंगा कि मुझे सजाए मौत दी जाए, क्योंकि मैं इस जिल्लत की जिंदगी नहीं जीना चाहूंगा। जो आप मेरे माथे पे लिख रहे हैं, इस्माइल गेल का पोता गद्दार नहीं है इस मुल्क का। आप किस तरह मुझे आपने मारा, मैंने गिला नहीं किया, मैं इतने महीनों से चुप हूं, क्योंकि इधर से उठाऊंगा अपना पेट नंगा होगा। मेरा मुल्क है ना, नहीं बात की मैंने, किसी ने कहा डर गया। आपने देखा जो आपके पास 1 घंटा 2 घंटे रहे, उन्होंने बाहर आके क्या किया? मैं 16 दिन रहा आपके पास, मैं चुप हो गया। सब्र है हम लोगों में, हम गांव के लोग हैं, हमें बड़ा सब्र है, हम लगे हुए जख्म भी माफ कर देते हैं, बहुत सब्र है, लार्जर गुड के लिए बहुत कुछ करते हैं हम लोग। मुझे पता है मेरे मुल्क को इसका नुकसान होना है। मुझे मेरी यूनिवर्सिटी ने कहा कि बताओ यहां किसको लिखना है। आपको पता है मैंने आज तक अमेरिकन एम्बेसी को खत नहीं लिखा। मेरी बीवी वहां बैठी है, मैंने उसे मना किया आपने किसी को ईमेल नहीं करनी। यहां किसी को जुकाम हो जाए तो ये हर फॉरेन जो कोई एनजीओ को लिखते हैं, यूएन में लिखते हैं, कहां लिखते हैं। मैंने अपनी सारी फैमिली को मना किया कि नहीं लिखना। इंसाफ पाकिस्तान में लेना है, पाकिस्तान को बाहर बदनाम नहीं करना। यह सच है कि मेरे पे तशद्दुद हुआ, मेरे पास तस्वीरें हैं उसकी, लेकिन क्या बाहर जाके नंगा करूं अपने मुल्क को? तो मैंने अपनी पूरी फैमिली को मना किया कि आपने किसी बैरूनी इदारे को नहीं लिखना, इस मुल्क की तौकीर को नहीं छेड़ना आपने। तो उसका सिला अगर सजाए मौत है तो दे दीजिए, लेकिन ये बार बार मुकदमे ना कीजिए। मिडिल क्लास हूं, तकलीफ होती है। मैंने हराम नहीं कमाया हुआ गवर्नमेंट में, मैंने लोगों को हराम कमा के नहीं दिया हुआ, मैंने ट्रांसफर पोस्टिंग डीसी डीपीओ नहीं लगवाए हुए, मैंने हाउसिंग अथॉरिटीज के एनओसीज नहीं लेके दिए हुए, मैंने ग्रिड स्टेशंस के एनओसीज नहीं लेके दिए हुए। मुझे तकलीफ होती है इन केसेस को लड़ते हुए। आपने एक बनाया, उसके अंदर 13 दफात है, उसमें सजाए मौत भी हो जाएगी। करवाएं शौक से, ताकि आइंदा कोई ये ख्वाब ना देखे, कोई मिडिल क्लास का शख्स ना देखे कि वो ऐवान में जा सकता है। मैं माफी मांगता हूं कि मैंने ये ख्वाब देखा था, मैं माफी मांगता हूं कि मैं आपके बराबर समझता था अपने आप को। आप काश मुझे शुरू में दुत्कार देते, आप मुझे शुरू में मेरी औकात बताते। सो इसलिए मैं दोबारा आपको कहता हूं, मेरे पे मुकदमात करने सामने करें, ये छुपा छुपा के ना करें। मैं इतना ताकतवर शख्स नहीं हूं, ना मेरे पास कोई इतना नेटवर्क है पाकिस्तान के अंदर कि मैं आपके छुपे हुए मुकदमा ढूंढ लूंगा, कभी वहां से बलूचिस्तान से। वो मैंने जहां पे मेरे पे मुकदमा किया मैंने देखा है, वो 22 घंटे की मुसाफत है, तो उससे बेहतर नहीं आप इधर ही सजाए मौत दिलवा दें। मेरे घर वालों को लाश लेने की भी आसानी होगी, वहां से उस जेल से कैसे लाश लेके आएंगे? या ये जुर्म मेरा ये है कि मैं मिडिल क्लास से हूं, आपने फड़का के रखना है। मैंने कभी नहीं कहा कि इवन नून लीग के किसी बंदे को आज तक मैंने नहीं कहा कि उसे जेल में डालें। मैं मुजफ्फरगढ़ से निकला, हमारी हुकूमत थी उस शाम को, मैंने कहा मैं सबको माफ करता हूं। आपको मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस याद होगी, मुजफ्फरगढ़ में मुझे पकड़ा गया था, हमारी हुकूमत बन गई थी। मैंने कहा यहां से ऐलान करता हूं, मेरी पार्टी किसी नून लीग वाले को सियासी मुखालफत बयानबाजी में अंदर करेगी, मैं खिलाफ खड़ा हूंगा जाके। अभी भी कहता हूं, हमेशा खिलाफ खड़ा हूंगा। एक तरफ करप्शन करने वाले नवाज शरीफ के बेटे की तस्वीर लीक हो गई थी, कुर्सी पे बैठे साथ टिश्यू पेपर का डब्बा भी था, और मेरी रात के 2 बजे तशद्दुद करके मेरा ये जबड़ा तोड़ के तस्वीरें खींच के
مجھے ہیوملیٹ کرنے کے لیے ریلیز کی گئی، اس لیے کہ میں چودھری نذیر احمد گل کا بیٹا تھا، میں مڈل کلاس تھا، میرا کوئی رولا ڈالنے والا نہیں تھا، میں نے کسی صحافی کو پیٹرول پمپ یا ان کے پلاٹ نہیں دیے ہوئے تھے، میری مافیا نہیں تھی۔ خیال کریں کچھ، خیال کریں، یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ بنا ملک، خیال کریں کچھ۔ اگر عام آدمی غلطی سے پہنچ جاتا، خیال کریں کچھ۔ بڑے سارے خواب ہیں میرے گاؤں کے میرے ساتھ جڑے ہوئے، بڑی ساری خواہشیں ہیں ان کی ابھی، اور میں نے سب لوگوں کی طرح ان کو ڈبویا نہیں ہے۔ آپ نے مجھے 16 دن رکھا، آپ مجھے دوبارہ 16 دن رکھیں، میرے پہ ایک چھینٹا کرپشن کا نکال کے دکھائیں۔ پاکستان میں آج کرپشن کرنا نارمل ہے۔ میری فیملی نے ایک دفعہ 2000 روپے کا پیٹرول، سرکاری گاڑی کا 2000 روپے کا پیٹرول جو ہے وہ پرائیویٹ گاڑی میں ڈال دیا۔ میں نے اپنی فیملی سے لڑائی کی، میں نے وہ 2000 کا پیٹرول اسی ٹائم کیش کے ساتھ سرکاری گاڑی میں ڈالا۔ میں نے عبادت سمجھ کے یہ کام کیا ہے، تو اس لیے یا تو مجھے سزائے موت دے، یہ والے کام میرے ساتھ نہ کریں۔ ہر دوسرے دن ہے آپ میرے پہ FIR دے دیتے ہیں، میں رانا ثناءاللہ صاحب اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی بھگتے ہیں جی، ان کے رونے نکل گئے۔ میں ماسک مانگ رہا تھا، میں رو نہیں رہا تھا۔ آپ کا سانس بند ہوگا تو آپ کے منہ سے بھی نکلے گی وہ چیز، میرا سانس بند تھا۔ میں چپ اس لیے ہوں کہ میں بولوں گا تو اس میں بے توقیری ہے، میں بزدلی سے چپ نہیں ہوں، میں بے توقیری سے چپ ہوں۔ غصہ ہے ابھی میرے اندر، میں کسی اپنے کے بارے میں کچھ غلط نہ کہہ دوں، کیونکہ میں آپ اپنا آپ کے ساتھ غلط بھی کرتا ہے نا، تو آپ غلط واپس نہیں کہہ سکتے۔ جس سے آپ نے ساری زندگی پیار کیا ہو نا، آپ کے ساتھ وہ زیادتی بھی کر جائے تو آپ واپس غلط نہیں کہتے۔ مجھے ادراک ہے کہ میرے منہ سے کچھ غلط نہیں نکلنا چاہیے، ورنہ اس سے زیادہ میرے ساتھ اور کیا ہونا ہے؟ جو ہو چکا ہے، جو ہو رہا ہے۔ میری آپ نے پوری زندگی پچھلے 6 مہینے میں تباہ کر کے رکھ دی۔ آپ یہاں تک نہیں رکے کہ آپ نے میری بیوی پہ جھوٹے کیسز بنا دیے۔ میری بیوی جو کہ ایک پروفیسر ہے، پڑھاتی ہے، وہاں پہ پڑھتی ہے، PhD کر رہی ہے، آپ نے اس پہ جھوٹے کیسز بنا دیے تاکہ وہ پاکستان نہ آ سکے۔ مجھے آپ نے ECL پہ ڈال دیا تاکہ میں اپنی فیملی سے نہ مل سکوں۔ سب قبول ہے، غدار مت کہیے، غدار نہیں ہوں میں، اور جو کرنا ہے وہ ایک FIR میں کر لیجیے، آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، مجھے کسی نے نہیں بچانا، مجھے یہ بھی پتا ہے۔ اگر پھانسی آپ نے دینے کا سوچ لیا تو لگنی ہے، میں حاضر ہوں، کیونکہ میں بچ نہیں سکتا، تو میں اب اور کیا سوچوں، تو میں حاضر ہوں، اب کر لیجئے۔ اگر زندگی اتنی لکھی تو ایسے صحیح، لیکن آپ کو پتا ہے کہ جس دن سزائے موت دی جاتی ہے اس دن بھی نہلا کے دھلا کے دی جاتی ہے، اس دن بھی آپ کو کھانا کھلایا جاتا ہے، آپ کی کسی صورت تذلیل نہیں کی جاتی۔ یہ تذلیل نہ کریں کہ مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا FIR کہاں ہے۔ میں ہر روز نئی FIR ڈھونڈ رہا ہوں، عدالتوں کے چکر لگا رہا ہوں، جی بتا دے میری FIR کہاں ہے، اور آواز بلند کرتا ہوں کہ پارٹی کے لوگ مقدمے نہیں یاد کرتے، کہتے ہیں جی پارٹی پہ تنقید کر رہا ہے۔ اور بھائی میں بتا رہا ہوں، میں اسد عمر کو دیکھتا ہوں، وہ ہر عدالت کی پیشی پہ خود پہنچے ہوتے ہیں۔ حق کن کا لڑ رہے ہیں؟ پنجاب کے MPs کا، کہ جلدی الیکشن ہو، اور وہاں 3 MPs ہوتے ہیں، باقی کوئی نہیں ہوتا۔ تو کیا یہ غلط بات ہے اگر میں کرتا ہوں تو اس لیے آپ کے کوئی سوالات ہیں تو میں ان کا جواب دوں گا۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ آپ نے جس طریقے سے فواد چودھری کے کیس میں 4 دفعہ ہائی کورٹ کے جج کی بے توقیری، انڈین سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی ہے 124A پہ۔ بندیال صاحب، اب شان ہے پنجاب کی، پاکستان کی، بڑی آپ سے توقعات ہیں، دنیا کی بیسٹ یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے ہیں۔ پلیز موو یور پین۔ اگر آپ ابھی جسٹس نہیں کریں گے آنریبل جج صاحب، تو کب کریں گے؟ اگر انڈین سپریم کورٹ ہٹا سکتی ہے، انگریز جو ہمارے اوپر غاصب تھا، ہم جس کے غلام تھے، وہ کہتا تھا اس کیس میں آپ غدار ہیں، اب تو یہ ہمارا اپنا ملک ہے، اب ہم غدار کیسے ہو گئے؟ یا پھر بتا دیجئے کہ یہ ابھی بھی صرف اشرافیہ کا ملک ہے، مڈل کلاس گاؤں کے لوگ ابھی بھی یہاں غدار ہو سکتے ہیں۔ بتائیں گے کسی ایک شہزادے کو آپ نے غدار کہا ہو؟ بتائیں گے کسی ایک شہزادے پہ آپ نے چلا ہوگا تو حبیب جالب پہ چلا ہوگا تو فیض پہ چلا ہوگا۔ مڈل کلاس کے لوگوں کو ہی غدار کہا گیا، انہی پہ کیسز چلے۔ تو اس لیے مہربانی کیجئے چیف جسٹس صاحب، آپ کی خاموشی بھی اب تکلیف دیتی ہے، مہربانی کیجئے، پاکستانی آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، پورے احترام سے میں کہہ رہا ہوں، میں پورے احترام سے ججز کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ میں آپ سے یہ بھی وعدہ کرتا ہوں، کوئی آیا تو میں اسے ایئرپورٹ پہ خود روکوں گا۔ میں آپ کسی اوورسیز پاکستانی کو سیاست میں نہیں آنے دوں گا جو ایمانداری سے سیاست کرنا چاہتا ہے۔ ہاں، وہ والے تو آئیں گے جو آتے ہیں، وزیر اعظم بنتے ہیں، کام پورا کرتے ہیں، بکسا اٹھا کے واپس چلے جاتے ہیں۔ کوئی ہماری طرح کا آنے لگے گا نا مڈل کلاس، تو میں اسے کہوں گا نہیں آنا۔ یہ سمجھ آ گئی ہے کہ ہماری یہ اوقات نہیں ہے۔ مجھے اچھی طرح سے سمجھ آ گئی کہ ہم اس چیز کے لیے نہیں بنے۔ مجھے یہ بھی اچھی طرح سمجھ آ گئی، ایون یہاں بیٹھے بھائیوں نے بھی ابھی میرے کپڑے اتارنے، شہزادوں کے نہیں اترنے۔ شہزادوں سے سوال نہیں، اونچی آواز میں سوال نہیں ہو سکتا۔ یہاں پہ بیٹھے بھائیوں نے بھی، ڈاکٹر صاحب آپ تب یہ کیا کرتے تھے، آپ اپنی حکومت میں یہ کیا کرتے تھے، آپ کو تب شرم نہیں آتی تھی؟
آپ کو تب خیال نہیں آتا تھا کیونکہ آپ کو بھی پتا ہے آگے مڈل کلاس بیٹھا ہوا ہے. سو یہ ہم نے پورا معاشرہ جانوروں کا معاشرہ بنا دیا ہے. ایون جنگل میں بھی حقوق ہوتے ہیں, ہم نے جنگل سے بھی اوپر کام کر دیا ہے. میں نہیں بولنا چاہتا, اس لیے خدارا دوبارہ سوچئے. ہم اس ملک کے شہری ہیں, ہم اس ملک سے محبت کرتے ہیں. اس ملک کے عدلیہ ہو, کوئی بھی ادارہ ہو, ہر ادارے کا احترام کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں. پولیٹیکل ڈفرنسز ہو سکتے ہیں, اس لیے ان کو پولیٹیکل ڈفرنس رہنے دیجئے, اس حد تک نہ جائیے. ہم نے نواز شریف کی طرح کرپشن نہیں کی ہوئی, ہم نے پیسہ نہیں بنایا ہوا. ہم پہ 1-2 کیس بنائے, اس میں نے بار بار کہا سزائے موت کرا دیں. اتنی لمبی چوڑی یہ کوئی, آپ نے تو اتنی تو ریسٹورنٹ کے اندر ڈشز کا مینیو نہیں ہوتا جتنی FIR دے ماری ہیں. ایک مڈل کلاس بندہ کدھر سے ان کو پکڑے, کدھر سے پورا کرے.